फील होता। ये उनकी कुल जमा पूंजी थी 2-2, 3-3 नस्लों की, तो वो बैग हैं। हम तो नंबर गिनते हैं, वहाँ पूरा एक घर होता है। और हामिद मीर साहब अभी होके आए हैं, मैंने उनसे पूछा, उन 2-3 सवाल किए। मैंने कहा कोई आपको लगा कि कोई अवामी नुमाइंदा अवाम में मौजूद था? उन्होंने एक बंदे का नाम लिया, बदीन में हसनैन मिर्जा, जो फमीदा मिर्जा और जुल्फकार मिर्जा का बेटा है, कहते हैं वो एक नजर आया। अच्छा, मैंने कहा कि कोई ऐसा कि जहाँ खुशहाल हों लोग? उन्होंने कहा कि एक बस 4-5 हज़ार लोग जो पीर पगाड़ा साहब के वो जो मिज़ार के साथ पक्के फर्श पे उनको खाना मिल रहा था, उसके अलावा मैंने कहीं नहीं देखा। बाकी उन्होंने जो दास्तानें सुनाई हैं कि 3-4 मरतबा मैं गाड़ी में मैंने पनाह ली, सांप इतने थे कि मैं भाग के गाड़ी में मुझे बैठना पड़ा, और 2-3 मरतबा उन्होंने कहा चीख भी रिकॉर्ड हुई कि मेरे कैमरामैन के पाँव में सांप आ गया। और इसके अलावा आखिरी बात करूंगा कि वो कहते हैं कि मच्छरों के बादल आते हैं और वो काटते नहीं, खाते हैं बंदों को। तो मैं और पानी और वबाएं, बीमारियां और भूख, नंग, सब कुछ खत्म हो जाने का, तो अल्लाह के नाम पे नाम कि इसको ना भूलिएगा। और मैं फिर एक मरतबा कह रहा हूँ कि NCOC की तरह जैसे वो था ना, वैसे ऑपरेशन, और उसका बस सिर्फ उसका एक करें कि सिर्फ हमें लोगों को मुखय्यर हजरात को बताएं कि फलां जगह पे दवाइयाँ चाहिए, फलां के खैमे चाहिए, फलां के राशन चाहिए, वहाँ रेस्क्यू का काम है, वहाँ रिलीफ का काम है, तो उनको ना भूलें। दूसरी बात, यस बिल्कुल -1 की गर्दिशें हैं, बिल्कुल -1 की कोशिशें की जा रही हैं, और बिल्कुल पार्टी तोड़ने की भी कोशिशें की जा रही हैं। बिल्कुल जो PTI के मुस्ताफ़ी अरकान हैं उनसे भी राब्ते किए जा रहे हैं कि वापस आ जाएं, और पंजाब हुकूमत गिराने की पूरी मुकम्मल कोशिशें की जा रही हैं, क्योंकि 27 किलोमीटर की जो मरकज़ की हुकूमत है उसको जब तक पंजाब नहीं मिलेगा तब तक आगे जो जितना भी एजेंडा है वो आगे नहीं जाएगा। ये भी पंजाब के अंदर जो तब्दीली का मामला चल रहा है, ये भी -1 प्रोजेक्ट का हिस्सा है। बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि इसमें बाहर के लोग तो हैं, लेकिन बकौल फैसल वाडा कुछ पार्टी के अंदर के 4 आस्तीन के सांप, 4 का टोला, और ये देख लें पिछले, अगर इमरान खान साहब देख दें कि वो कौन से उनके सियासतदान हैं जो गैर मुल्की सफारतकारों से भी मिल रहे हैं, वो कौन से सियासतदान हैं जो इतने भड़कीले बयान दे के और इमरान खान की चमुखी लड़ाई में रख के चढ़ जा सूली राम भरी करेगा, और वो कौन से लोग हैं कि जो उनको नाहिल करवाकर जिनके कोई मफादात पूरे हो सकते हैं। तो अंदर भी है, बाहर भी है, और खान साहब की एक अपनी भी है कि माई वे अदरवाइज हाईवे, तो उनका एक अपना भी है कि वो उन्होंने चमुखी लड़ाई लड़ रही, वो हर एक से लड़ रहे हैं। तो -1 भी अपने आप से भी लड़ रहे हैं भाई देवे आजकल। इमरान खान साहब के लिए जो सबसे बड़ा खतरा है वो इमरान खान है, कोई और नहीं है। नंबर 1 -1, नंबर 2 पार्टी तोड़ने की कोशिशें, नंबर 3 मुस्ताफी अरकान को वापस लाने की कोशिशें, नंबर 4 पंजाब हुकूमत गिराने की कोशिशें, नंबर 6 KP में बगावत की कोशिशें, नंबर 7 कन्फ्यूजन। ये बहुत सारे चल रहे हैं, और ये कोई आज के नहीं है, ये खैर से अल्लाह के फजलो करम से चेहरे बदल बदल के यही होता आ रहा है, और इससे लेकिन हासिल कुछ नहीं होगा, ये भी ज़हन में रखिएगा। आप कॉर्नर करेंगे, आप कॉर्नर टाइगर वो उनकी छोड़िए, मैं पहले फॉर एग्जाम्पल निकाला ज्यादा मकबूल, वो सारे निकाला बैकफायर हो गए, वो घर बैठे थे, लोग बाहर निकल आए, और उन्होंने सारे हुकूमत में ज़िमनी इंतखाबात 1-2 के खिलाफ हारे, हुकूमत से निकल कर आकर नून लीग को उनके गढ़ और घर में हराया, परवेज लाई को वजीर आला बनाया, और अब भी वो देख लें वो क्या, जब नायल करेंगे तो वो जो 50-60 सीटें जो दूसरों की है वो भी इधर आ जाएंगी। तो मेरा ख्याल है बाकी ये एक अलग बात है, देखता होगा खान साहब का अपना इंटरेस्ट उसके बाद रहेगा कि नहीं, ये एक अलग बात है। इस पे आपने PM नहीं बन सकता, ये सवाल आपने नहीं किया कि वो नायल सच्चे केसेस पे होंगे या झूठे केसेस पे होंगे, उन पे अभी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उनका माफी ना मांगने का मामला बड़ा सिंपल है। अच्छा, उसमें भी खैर से कोई ताल्लुक नहीं, उसमें भी खैर से मुझे बड़ी हैरानगी हुई है कि अदालत का हर फैसला कबूल, मगर मेरी अदालत उनकी अल्फाज को निहाल, दानियाल और तलाल से ज्यादा सीरियस जान रही है, मैं हैरान हूं। और फिर दूसरी बात यह है कि उनका 2 मरतबा जिसमें रंज, अफसोस, गम, पिछतावा, मैं आइंदा नहीं करूंगा, माफी नहीं, मुझसे सब्र नहीं, आइडियल तो ये था ना, लेकिन आप देखें क्या, फॉर एग्जाम्पल रंज, गम, अफसोस, पिछतावा, मैं आइंदा नहीं करूंगा, और फिर ये कौन कर रहे हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के
آزادی اظہار رائے کے سب سے بڑے کا بڑا مظاہرہ کیا خان صاحب کو چانس پہ چانس نہیں. ایک اور بھی تو سن لی دوسرا اینگل بھی. آزادی اظہار رائے کے سب سے بڑے ہمارے حامی محترم چیف جسٹس اطہر اللہ اور جن کو توہین عدالت پسند نہیں ہے. توہین عدالت ہماری ریڈ لائن ہے, وہاں obstruction of justice سر یہ کہ لیدہ پھر آپ نے موضوع چھوڑ دیا, پھر بھی موقع دیا گیا. توہین عدالت قانون بھی ان کو پسند نہیں. اور جہاں تک جوڈیشی ریڈ لائن ہے, عمران خان صاحب کو وہ نہیں کہنا چاہیے تھا. عمران خان صاحب کو معافی مانگ لینی چاہیے, تو آئیڈیل سچویشن ہے. لیکن یہ جو جوڈیشی ہے جس میں ججز ایک دوسرے کو تھپڑ مارے وکیلوں نے, ججز کو بند کیا کمروں میں, ججز کو گالیاں دی اور عدالتوں کو تالے لگائے. اس وقت ریڈ لائن مجھے نہیں پتا تھا کہاں کھنچی ہوئی تھی کہاں نہیں کھنچی, لیکن بہرحال میری عدالت ہے, مجھے اس کا فیصلہ اس پہ مزید بھی بات کریں گے. شائستہ پرویز ملک صاحبہ, کل میں مریم صاحبہ کو سن رہا تھا, وہ کہتی عمران خان تو نہ سیاستدان ہے نہ وہ کوئی سیاسی جماعت ہے اس کی, تو پھر اتنا خوف کیوں ہے, کیوں پھر مائنس کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان کو آپ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سمر, کوئی مائنس کسی کو نہیں کرنا چاہ رہا. وہ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سیاسی میدان میں اکیلی سیاست کسی پارٹی کو بھی کرنے کا کوئی مزہ نہیں ہے. سیاست وہی ہوتی ہے کہ آپ میدان میں مقابلہ کریں, تو وہ اس کے لیے نہ کوئی ڈر رہا ہے نہ کچھ ہے. بات صرف اتنی ہے کہ ابھی میرے بھائی نے اتنی لمبی وہ جو آپ کو تباہ کاریاں سیلاب کی بتائی ہیں, وہ کوئی من گھڑت کہانی نہیں ہے, وہ ایک حقیقت ہے, وہ جو بالکل ساری دنیا کے سامنے ہے. افسوس صرف اس بات کا ہوتا ہے کہ آپ اس کے میگنیٹیوڈ کو, اس کے سکیل کو ریئلائز ہی نہیں کر رہے. آپ آج بھی جلسوں میں لگے ہوئے ہیں, میری طرف سے بہت جلسے کریں. افسوس صرف یہ ہوتا ہے کہ اس وقت وہ پیسے بھی اکٹھے کر رہے ہیں ساتھ. اچھا ایک منٹ, وہ ان پیسوں پہ تو بعد میں آتی ہوں. دیکھیں جو جلسے کر رہے ہیں, آج میں ابھی آتے میں دیکھ رہی تھی سٹیکر کہ 26 شہروں میں ان کے ڈسپلے اور لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں اور وہ سکرینز لگ رہی ہیں. سمر, ہم بھی تک جلسے کرتے رہے, جلسے کوئی آسان کام نہیں ہوتا, پیسے خرچ ہوتے ہیں, اچھے بھلے پیسے. 20-25 کروڑ روپیہ فی جلسہ خرچہ ہو رہا ہے. تو میری بات سنیں, ان کے ہر بندہ آ کے کہ وہاں یہ کام نہیں ہو رہا, وہاں یہ کام نہیں ہو رہا, وہاں یہ کام نہیں ہو رہا. کیا کے پی کے ان کی 4 صوبوں میں ان کی حکومت ہے, تو ان 4 صوبوں میں کیا بالکل کام ختم ہو گیا سب؟ ریلیف نہیں, حکومت بھی لگی ہوئی, لیکن اس کا سکیل اتنا بڑا ہے. تو میری بات سنیں, ان کو کب یہ احساس ہوگا کہ ملک پہ کیا گزر رہی ہے. دیکھیں پڑوس میں بھی کوئی خدا نہ خواستہ مرگ ہوتی ہے نا, تو آپ اپنے گھر میں سکون کرتے ہیں اور ان کا دکھ درد بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں. بلائیں, دعوت دیں, آئیں, مل کے عوام کی جو ہے وہ مدد کرتے ہیں, آپ انہیں مائنس کرنے پہ لگ گئے. بات سنیں, کوئی مائنس نہیں کر رہے, ہم نہیں کوٹ لے کے گئے تھے. یہ جو کرمنل کنٹیمپٹ کا نوٹس ہوا ہے, یہ ہمارے کرنے سے ہوا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں, ہم لے کے گئے اس کو کورٹ میں. باقی جو معاملات ہیں, توشہ خانہ کا معاملہ چل رہا ہے, باقی چیزیں چل رہی ہیں ساری, آپ لوگ جب سب کہاں تھے جب 8 سال فورن فنڈنگ کا کیس چلتا رہا توشہ خانہ, یہ ہمارے نہیں ہے, یہ چل رہے ہیں کیسز. the law will take its own course, اس میں کوئی کسی کا لینا دینا نہیں ہے. میری بات آپ سنیں کہ جو فنڈز کلیکٹ ہوئے, مجھے نہیں پتا کہاں ہوئے, کسی بینک میں تو نہیں گئے. انہوں نے کتنا, مجھے تو اتنے پیسے کی بھی وہ کون سے مطلب کتنا بنا, 2.73 ارب خان صاحب کہہ رہے اکاؤنٹ میں آ گیا ہے. پوائنٹ از, تو وہ جلسوں میں لگ گیا ہوگا نا, وہ جلسوں میں لگ گیا ایز بیفور, کیونکہ لوگوں تک نہیں وہ پہنچے. 4 پنجاب حکومت اکاؤنٹ میں ہے, پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں نہیں آیا. وہ کس اکاؤنٹ میں, مجھے بھی آپ کو بھی بتا دیں, پنجاب حکومت کے اکاؤنٹ میں ہے. اکاؤنٹ بتا دینا, لوگوں کو بتائیں اور کام کرتے نظر آئے. مجھے بتائیں, لوگوں کو تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ وہاں پہنچا یا نہیں پہنچا. آپ مجھے بتائیں کہ جو آپ خدشے کا اظہار کر رہی ہیں, اسٹیٹ بینک آپ کے پاس ہے, تفتیش کر کے تحقیقات کر کے معاملے کی, ہمیں تو کام کرنا ہے اس وقت. ہم نے ریلیف, ہمیں تو ہمارے تو قائدین نے جی کہا ہے کہ forget everything. آپ نے اس وقت ریہیبلیٹیشن اور ریلیف ورک میں, وہ تو بعد میں آئے گا. ریلیف اور وہ آپ تو نہیں بھول رہے, عمران خان کو تو نہیں بھول رہے, بات سنیں, ہم لگے ہوئے ہیں. مجھے آپ بتائیں کہ یہ جو ہمارے بندے ڈھونڈ رہے ہیں, کہ ان کے بندے آپ کو نظر آ رہے ہیں. پوائنٹ اس وقت بلیم گیم کے لیے بات میں کر ہی نہیں رہی ہوں. بات ہے کہ we should all put in our joint effort and we should come up with فرسٹ فیز پی ٹی آئی کا جو ہے نا, وہ موومنٹ کا جو بات سنیں, فرسٹ فیز بھی کر لیں, سیکنڈ فیز بھی کر لیں. آپ کا خیال ہے یہ جلسے کرنے سے کیا وہ, عمران اسماعیل صاحب سے میں ذرا جاننا چاہوں گا سیکنڈ فیز میں کیا آ رہا ہے. عمران اسماعیل صاحب, سیکنڈ فیز میں کیا آ رہا ہے, جس کے بارے میں فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سیکنڈ فیز اتنا خطرناک ہوگا کہ اس میں سینٹر کی گورنمنٹ کو بہا کر لے جائے گا. کیا ہے سیکنڈ فیز میں؟
कौम जिसमें बेदारी आ जाती है, सेकंड फेज में क्या होगा ये तो वही कौम कुछ देर में अनाउंस करने वाले हैं। हकीकी लेकिन मुझे आजादी को बड़ी छीनती है एक मज़का खेज ये बात लगती है और वही कौम बार बार हमें बताया जाता है कि जी मुल्क में शराबी सूरत है तो भाइयाँ हो गई हैं, आपको चाहिए कि आप उसमें हिस्सा लें, बल्कि की परवाज ऊंची होती है। बात ठीक भी है, मुल्क में तबाहियाँ हैं और तबाही हुई भी है। उसके अंदर जितनी हुकूमतें अपना अपना असर डाल रही है, खान साहब ने टेलीथॉन किया है। लेकिन सबसे पहले हेलो जी जी जी, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है इमरान इस्माइल साहब, माइक सर आप क्लिक कीजिएगा, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। मुझे ये माइक जरा करीब कर लें अपने, क्योंकि आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। 4 चीजें जब एक ब्रेक ले लेता हूँ, ब्रेक के दौरान एडजस्ट कर लेते हैं माइक आपका, ब्रेक के बाद आके दोबारा आपसे बात कर लेते हैं। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, इमरान इस्माइल साहब का जवाब लेंगे क्योंकि शोर काफ़ी ज़्यादा आ रहा है उनके पीछे, शायद वो पब्लिक गैदरिंग के अंदर है। बात होगी ब्रेक के बाद।